मेराज का समा है, कहाँ पहुंचे जायरो, कुर्सी से ऊंची कुर्सी उस पाक दर की है। सुबहान, अब कहा ना आपने सुबहान, सुबहान अल्लाह। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत भी फरमाता है, जब अल्लाह ने अपने महबूब को इस आलम से उस आलम की सैर करवाई तो ये वाकया इतना बड़ा था कि अल्लाह ने भी इसको सुबहान अल्लाह से शुरू करवाया। सुबहान अल्लाही, पाक है वो जात, हर ऐब से पाक, हर इज्ज से पाक, हर कमजोरी से पाक, वो पाक जात। सुबहान अल्लाही, वो पाक जात, अल्लाही जो बहुत पाक। फिर अल्लाह जिसमें मौसूल अल्लाह के लिए। असरा, रात को जिसने सैर करवाई, रात को जिसने सैर करवाई। अब सैर कहते हैं घूम फिर के अच्छी तरह सब चीजों को देखना, और सफर होता है सिर्फ आना जाना। जरूरी नहीं कि सफर में इर्द गिर्द की चीजें देखी जाएं। तो वो सिर्फ सफरे मेराज नहीं था, वो सेरे मेराज थी। वहां सैर हो रही थी, वहां सब कुछ देखा जा रहा था। सुबहान, पाक है वो जात, हर ऐब से पाक, हर कमजोरी से पाक। अल्लाही, जिसने असरा सैर करवाई बेअब्दी ही, अपने बंदे को। बेअब्दी ही, अपने बंदे को। अब उस बंदे को अल्लाह ताला कहीं या अय्युहल मुज़म्मिल फरमा रहा है, कहीं या अय्युहल मुद्दस्सिर फरमा रहा है। वो अदाएं थी कि जब अपने महबूब को चादर का झुरमुट बांधा देखा तो अल्लाह को अपने महबूब पर इतना यानी वो रहमत की अदा आई कि अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल मुज़म्मिल। कभी फरमा रहा है या अय्युहल मुद्दस्सिर, कभी फरमा रहा है तोहा, ए चौदवी के चांद। तो वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की मोहब्बत का परतो था कि अल्लाह ने अपने महबूब को मुख्तलिफ खिताबात फरमाए। लेकिन अब ये महबूब की मोहब्बत का परतो है कि जब हुजूर अल्लाह की बारगाह कुर्ब खास में पहुंचे, अल्लाह ने फरमाया महबूब आज आपको कैसे पुकारूं। अल्लाह के महबूब ने फरमाया अल्लाह तू आज मुझे अपना बंदा कह के पुकार। सुभान अल्लाह। तो पता चला अल्लाह का बंदा होना बड़ा कमाल है। वो महबूब की अदाएं थी, और ये अल्लाह की तरफ से ही कहा जा रहा है कि वो मेरा बंदा है। बेअब्दी ही, अपने बंदे को। तो बंदे तो सब होते हैं, जिसको वो कहे अपना बंदा तो वो बंदा बंदा खास होता है। और उस बंदे की शान क्या होती है, उस बंदे के लिए फिर जमीन और आसमान के फासले सिमट जाते हैं। और जब उसके सदक़े से, उस बंदा खास के सदक़े से अल्लाह किसी और को अपना बंदा बना ले, उसकी शान क्या होती है कि जब एक बुजुर्ग अपने वो मुरीद के साथ जा रहे थे, कहा हजरत अल्लाह का बंदा कौन होता है? तो कहा बेटा अल्लाह का बंदा वो होता है अगर किसी दरख्त को कह देना कि आ जा तो दरख्त जड़ें उखाड़ के चला आए। तो सामने वाला दरख्त जड़ें उखाड़ के आ गया, कहता है जी हजरत। फरमाया मैं शागिर्द को मसला समझा रहा था, तुझे बुला नहीं रहा था। तो बंदा वो होता है बेअब्दी ही, तो अपने बंदा खास को। लैलन, रात के थोड़े से हिस्से में। क्यों कहा? ताकि ये भी मौजज़ा हो, ये भी पता चले कि पूरी रात नहीं कोई सैर करवाई, बल्कि वो कादिर, वो हुवल काहिरु, हुवल कादिरु, हुवल गालिबु, वो जो सब पर गालिब है, हुवल अजीज, वो सब जो सब पर गालिब है, वो चाहे तो रात के थोड़े से हिस्से में अपने बंदे खास को, अपने महबूब बंदे को आसमानों की सैर करवाकर, सिदरतुल मुंतहा का मेहमान बनाकर, अर्श मुअल्ला का दूल्हा बनाकर, ला मका में अपना कुर्ब खास अता फरमाकर, अपने सारे जलवे उठाकर उसको दीदार करवाकर, जन्नत दोजख की सैर करवाकर वापस भेजे। लैलन की तनवीन बता रही है रात के थोड़े से हिस्से में। तो रात के थोड़े से हिस्से में, और वो रात का थोड़ा सा हिस्सा हो कैसे गया कि अल्लाह ताला ने तय ज़मानी तय मकानी के कुछ वो होती हैं करामात, तो अल्लाह ताला ने यहाँ हुजूर को तय ज़मानी अता फरमा दिया कि वो ज़माना जो लैलन, रात दुनिया वालों के लिए रात का थोड़ा सा हिस्सा है, वो हुजूर के लिए बहुत बड़ा बन गया। और फिर ये कि वो जो जाने कायनात है, वो जाने कायनात जब इस जिस्म कायनात से गई तो कायनात की रफ्तार थम गई।
बिजली चली जाए तो पंखा वहीं थम जाता है, बिजली चली जाए तो जो चीज चल रही हो वहीं रुक जाती है, जब वापस आए तो वहीं से शुरू हो जाती है, वहीं से पंखा चलना शुरू हो जाता है। तो जब वो रूहे कायनात वापस आई तो जिसमें कायनात की हरारत दोबारा आ गई और कायनात की रफ्तार वहीं से शुरू हो गई। सुभान लैलन, रात के थोड़े से हिस्से में, मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक्सा, मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक। अब मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक क्यों ले जाया गया? डायरेक्ट आसमानों पर ही ले जाया जाता, और उस ले जाने से पहले जन्नत की सवारी का आना, उन चारों मुकर्रब फरिश्तों का आना, उनके साथ 70-70 हजार फरिश्तों का आना, एक बारात का झुरमुट बन के आना, जन्नती जोड़ा आना और सर पे सलातो सलाम के सहरे सजना, फिर जो है वो उस जन्नत की आला सवारी पर सवार करवाना। तो ये पता चला कि ये जाना बड़ा इज्जत और इकराम वाला था, ये जाना बड़ी शान वाला था। एक होता है ऐसे ही जाना और एक होता है शान वाला। तो पता चला कि वो जन्नती लिबास पहनकर, दूल्हा बनकर, शानो शौकत वाली सवारी पे सवार होकर, वो शानो अजमत वाले नबी ये शानो अजमत वाला सफर तय फरमा कर आए। सुभान अल्लाह, ये अजमत शान वाली सैर करके आए। और फिर सबसे पहले कहाँ पहुंचे? मस्जिद अक्सा तक। अब मस्जिद अक्सा का जिक्र कुरान में क्यों किया? क्योंकि कुफार ने आसमान तो देखे नहीं थे, कुफार ने सिदरतुल मुंतहा तो देखा नहीं था। जब हुजूर बराह रास्त फरमाते कि मैं आसमानों तक गया, वहां गया, तो उन्होंने कुछ देखा ही नहीं था, तो वो क्या सवाल करते? मस्जिद अक्सा उन्होंने देखी थी, वो वहां पर अपने तिजारती काफिले लेकर जाते थे, उन्होंने मस्जिद अक्सा को देखा हुआ था। अब उन्होंने मस्जिद अक्सा से मुतालिक सवाल करने शुरू कर दिए, और वो जब जवाब हुजूर ने अता फरमा दिए तो उनको पता चल गया कि ये तो रास्ते में जो काफिले थे वो भी खबर दे रहे हैं, और वाकई हमारे काफिले इस तरह रास्ते में हैं और मस्जिद अक्सा के बारे में पूरा बता रहे हैं। तो अब उनको मानने में कोई तामुल नहीं रह गया। अल्लाह ताला हुज्जत तमाम फरमाता है। मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक्सा। और जब वो जिना का दूल्हा मस्जिद अक्सा में पहुंचा तो एक बहुत बड़ा जलसा था, जलसा मेराज। उसी की याद में ये जिक्र मेराज किया जाता है। तो जब वो जलसा मेराज हो रहा था, उसमें सारे अंबिया किराम अलैहिस्सलाम ने खड़े होकर अल्लाह की तारीफ बयान फरमाई, अपनी अपनी शान बयान फरमाई। और फिर महबूब खुदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारी आई तो आपने भी अल्लाह की हम्द बयान फरमाई, और अल्लाह ने आप पर जो इनामात किए हैं वो बयान फरमाए। और सबसे बड़ा इनाम आप पर क्या है? कि आप अल्लाह के हबीब हैं, आप अल्लाह के हबीब हैं। तो हबीबुल्लाह होना सबसे बड़ा इनाम है। आपने भी अपने इनामात का जिक्र फरमाया। अब जब जमात की बारी आई तो हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम ने आपको इमामत के उस पे खड़ा कर दिया, और सारे मुक्तदी पीछे खड़े हो गए। वो जो मुक्तदी बन के पीछे खड़े हैं वो जो पहले सल्तनत कर गए थे। सुभान अल्लाह। तो पता चला कि उस दिन आप इमामुल अंबिया की मेराज हुई। सुभान अल्लाह। वैसे तो आप सारे अंबिया के इमाम हैं, उससे पहले भी थे, लेकिन एक होता है ना किसी चीज का जाहिर होना, लोगों के सामने भी वो बात क्या हो जाए? जाहिर हो जाए। तो इमाम जो होता है वो अपनी कौम में सबसे अफजल होता है। तो पता चला अंबिया की जमात में आप सबसे अफजल हैं, इसलिए आप इमामत की सफ पर खड़े हुए और आपने इमामत फरमाई। अब जब इमामत फरमा ली तो अब सातों आसमानों की सैर के लिए जाना था। अब वहां से सफर शुरू हुआ, और फिर ये कि सारी मखलूक में अंबिया सबसे अफजल, और अंबिया में भी जो सबसे अफजल, उसने जब इमामत फरमाई तो कौम का इमाम कौम में सबसे अफजल होता है। तो पता चल गया कि आप अंबिया में भी सबसे अफजल हैं। तो जितनी जो भी बशर है उस बशर में सबसे अफजल अल्लाह के हबीब हैं। तो ये बशरियत की मेराज थी। और फिर मस्जिद अक्सा की उस तमन्ना को भी पूरा करना था जो वो अल्लाह की बारगाह में फरियाद करती थी कि तेरे सारे नबी मेरे दरमियान आते रहे, मुझे बरकतें देते रहे। ए अल्लाह, जो तेरा महबूब है वो उसकी मैं भी बरकतें पालूं, तो कायनात की कोई चीज हुजूर की बरकत से महरूम नहीं रह जाए। इसलिए उसकी भी बरकत, उसको भी बरकत अता फरमाने वहां तशरीफ ले गए।
اب وہاں سے سفر شروع ہوا، اور وہ سفر کہاں شروع ہوا؟ آسمانوں کا سفر۔ اور جب آسمانوں پہ جا رہے ہیں تو کیا کئی ما تفوز بوصل ای مستتر عن العیون وسر ای مکتتم، یہ قرب الہی کی ندائے ربانی تھی تاکہ آپ پر چشم بشر سے مخفی وصال اور ذات خداوندی کے راز منکشف ہو جائیں، ان رازوں سے آج پردہ اٹھ جائے۔ اس کے لیے محبوب کو بلایا جا رہا ہے۔ اور پھر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پہلے آسمان پر، دوسرے آسمان پر، تیسرے پر اور ساتویں آسمان پر پہنچے۔ اب ان آسمانوں پر مختلف انبیاء کرام آپ کی استقبال کے لیے کھڑے تھے۔ تو سارے آسمان جو ہے وہ تو نوری مخلوق سے بھرے ہوئے تھے، سارے آسمان نوری مخلوق سے بھرے ہوئے تھے۔ پھر انبیاء کیوں تشریف لے گئے؟ تو بات یہ ہوتی ہے کہ ہم منصب کا استقبال کرتا ہے۔ سبحان تو اللہ، اب نوری مخلوق فرشتے تو فرشتے ہیں، اور یہ کون ہے؟ انبیاء ہیں۔ اس لیے وہ جو نبی اللہ ہے، وہ جو حبیب اللہ ہے، وہ جو ان کا بھی نبی ہے، اس کے استقبال کے لیے ان کو بلایا گیا، اور ہر آسمان پر ان کو ٹھہرایا گیا تاکہ ہر نبی حضور کا استقبال کرے۔ اور پھر آپ پر وہ نوازشیں جو مخلوق سے پوشیدہ ہیں، وہ نوازشیں آپ پر کی جائیں، وہ راز منکشف کیے جائیں جس کا علم مخلوق کو نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتوں آسمانوں کی سیر فرمائی، سدرۃ المنتہا پر پہنچے۔ سدرۃ المنتہا فرشتوں کا آخری مقام ہے، اور وہاں سے جبرائیل امین بھی پیچھے رہ گئے۔ فرشتوں کا سردار بھی اب اس مقام سے آگے نہیں جا سکتا، لیکن اس مقام سے آگے حبیب اللہ کا اصل سفر شروع ہوا۔ سبحان اللہ، اس لیے حضور مسجد اقصیٰ تک تشریف لے گئے۔ یہ مسجد اقصیٰ کی معراج تھی۔ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آسمانوں تک تشریف لے گئے، یہ آسمانوں کی معراج تھی۔ حضور سدرۃ المنتہا پہ تشریف لے گئے، یہ سدرۃ المنتہا کی معراج تھی۔ جب حضور عرش معلیٰ پر پہنچے، عرش معلیٰ نے آپ کے قدموں کا بوسہ لیا اور کہا کچھ دیر اور ٹھہریں اور مجھ پر اپنی عطائیں کرتے جائیں، مجھ پر اپنی نوازشیں کرتے جائیں، کیونکہ جب اللہ رب العزت نے مجھ پر لا الہ الا اللہ لکھا تھا اور پھر ساتھ محمد الرسول اللہ لکھا، لا الہ الا اللہ سے میں جلال سے کانپنے لگا، جب محمد الرسول اللہ لکھا تو مجھے قرار آ گیا۔ سبحان اللہ، تو آج اس قرار والے کے قدم لگے ہیں۔ سبحان اللہ، تو نثار جاؤں کہاں ہے آقا، یہ تو وہی مبارک قدم ہے جو خیر سے پھر آ لگے ہیں۔ تو پھر عرش مولا عطاؤں کی گزارش کر رہا تھا، نوازشیں مانگ رہا تھا۔ اس دن سب کو عطائیں ملی، اس دن سب پر رب العزت کی کرم نوازیاں نچھاور ہو رہی تھی، اور حضور کی، اور اللہ نے جو حضور کو عطا فرمایا تو اللہ کے عطا فرمانے سے حضور بھی اپنے کرم بکھیر رہے تھے، سبحان اللہ، اور اللہ رب العزت بھی اپنے محبوب کے صدقے لٹا رہا تھا۔ اس لیے پھر اعلیٰ حضرت پکار اٹھے، ہم کیوں ایسے رہ جائیں، نبی رحمت شفیع امت للہ ہم پہ بھی ہو عنایت۔ اللہ، کیا ایک خوبصورت وہ ہے تخیل کہ کیسا ایک سوچا کہ میرے حضور پر اتنی کرم نوازیاں ہو رہی ہیں تو حضور پھر ہم پر کرے نا، نبی رحمت شفیع امت للہ ہم پہ بھی ہو عنایت، ہمیں بھی ان خلعتوں سے حصہ۔ آمین، بچہ نہیں کیسے مانگتا، مجھے وہی چیز چاہیے جو آپ کے پاس ہے، ہمیں بھی ان خلعتوں سے حصہ جو خاص رحمت کے وہاں بٹے نبی رحمت شفیع امت للہ ہم پہ ہو عنایت، نبی رحمت شفیع امت للہ ہم سب پہ بھی تیری کیا بات ہے، والی دو جہاں ایک تیری ذات ہے، والی دو جہاں ایک تیری ذات ہے، اے حبیب خدا تیری کیا بات ہے، اے حبیب خدا تیری
کیا بات ہے، اے حبیب خدا تیری کیا بات ہے، اے حبیب خدا تیری کیا بات ہے۔ کائنات میں حضور جیسا صادق کوئی نہیں، کائنات میں حضور جیسی آنکھیں کسی کو نہیں دی۔ نہیں۔ سنو، زیارت بھی عبادت ہے، ماں باپ کی زیارت عبادت، بیت اللہ کو دیکھنا عبادت، قرآن کو دیکھنا عبادت، علماء کو دیکھنا عبادت، شیخ جو صالحین مرشد ان کو دیکھنا عبادت اللہ، اور جو نبی کو دیکھے اس کی عبادت اتنی بڑی کہ اس نے اگر حالت ایمان میں ایک ساعت بھی نبی کو دیکھ لیا تو وہ صحابی ہو گیا، اور صحابی کے مرتبہ و مقام کو کوئی اگر ساری زندگی عبادت کرتا رہے یا احد پہاڑ جتنا سونا بھی اللہ کی راہ میں خیرات کر دے تو صحابی کے ایک یعنی جو کے برابر جو وہ صدقہ کرے مٹھی بھر اس کو بھی نہیں پہنچ سکتا۔ صحابی کا مرتبہ و مقام اتنا بڑا، صحابی کو یہ مرتبہ و مقام صرف کس سے ملا؟ نبی کی زیارت سے۔ کس سے ملا؟ تو پتہ چلا کہ نبی کی زیارت صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سب سے بڑی عبادت۔ زیارت بھی کیا ہوئی؟ عبادت۔ زیارت بھی کیا ہوئی؟ عبادت۔ تو سارے نبی عابد ہیں اور صحابہ بھی عابد ہیں، لیکن سنو، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کی زیارت کی؟ اللہ کی۔ تو جب حضور نے اللہ کی زیارت کی تو حضور جیسی عبادت کسی نے نہیں کی، تو حضور کائنات میں سب سے بڑے عابد ہیں۔ سبحان اللہ، حضور کائنات میں سب سے بڑے عابد ہیں۔ ابن یعقوب کو اللہ نے صورت بخشی، کلیم اللہ کو ید بیضا کی صورت بخشی، اور عیسیٰ روح اللہ کو مسیحائی کی دولت بخشی۔ گویا ہر نبی کو اللہ نے کوئی نہ کوئی دولت بخشی، لیکن اپنے حبیب کو بے پردہ زیارت بخشی۔ سب سے اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا ہمارا نبی، سب سے بالا والا ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، السلام علیکہ یا رسول اللہ، السلام علیکہ یا حبیب اللہ۔ لما دعا اللہ داعین لطاعتہ یا اکرم الرسل کن اکرم الامم، چونکہ اللہ نے ہمارے داعی کو، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اکرم الرسل کہہ کر بلایا اور کائنات میں سب سے بڑا مقام عطا فرمایا، اور یہی کہہ کر اپنے نبی کو اپنی اطاعت کے لیے بلایا، اس لیے ہم بھی آپ کی نسبت سے سب امتوں سے اکرم الاممی اشرف قرار پائے، سبحان اللہ، معزز اور محترم قرار پائے۔ اللہ کرے ہم اپنی اس عزت والے مقام کو سمجھیں کہ اللہ نے ہمیں جب اتنا بڑا مقام، اتنی بڑی عزت، اتنا بڑا اعلیٰ عرفہ رتبہ عطا فرما دیا کہ اکرم الرسل کا اکرم الامم امت بنا دیا، تو ہمیں کیا ضرورت کہ ہم کسی کی طرف دوڑیں، ہم صرف اپنے مسلمان ہونے پر فخر کریں۔ شہادت کی دو قسمیں ہیں، ایک شہادت فرع ہے، ایک شہادت اصل ہے۔ اب شہادت فرع کون سی ہے کہ اس نے بولا باجی آئی تھی، بہت اچھا بیان کیا، تو انہوں نے بولا کہاں سے سنا؟ کہا میری دوست گئی تھی۔ دوست نے بولا تم نے کہاں سے سنا؟ اس نے بولا میری جاننے والی گئی تھی۔ اس نے بولا تمہیں نے کہاں سے سنا؟ کہا میری پڑوسن گئی تھی۔ پھر کوئی ایک آئے گا ایسا کہ وہ بولے گا نہیں میں تو خود اس محفل میں موجود تھی، تو اس کی شہادت سب سے اعلیٰ ہوتی ہے۔ تو شہادت دو قسم کی ہوتی ہے۔ اب یہ جو سن کر شہادت ہوتی ہے نا، اس کی تکمیل کہاں ہوتی ہے؟ اس پر جس نے دیکھ کر شہادت دی۔ سننے والی شہادت کی تکمیل دیکھنے والے کی شہادت پر ہوتی ہے۔ تو سارے انبیاء نے سن کر فرمایا اللہ ایک ہے،
हुजूर ने देख कर फरमाया कि अल्लाह एक है, इसलिए आपकी शहादत से सारे अंबिया की शहादत तकमील को पहुंच गई, तो आप शाहिद भी सबसे आला, आप आबिद भी सबसे आला, आप सादिक भी सबसे आला, और आप शाहिद भी सबसे आला, कि आपकी शहादत से सारे अंबिया की शहादत तकमील को पहुंची। तो चुनाचे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज की रात अल्लाह को देखा, और फिर यही गवाही आपकी शहादत देना सब गवाहियों की असल बनी। तबारकल्लाह, शान तेरी तुझी को ज़ेबा है बेनियाजी, कहीं तो वो जोशे लंतरानी और कहीं तकाजे विसाल के थे। तो सब अंबिया को मेराज हुई, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज सबसे आला। और फिर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत पे तशरीफ ले गए, जन्नत के मनाजिर देखे, क्योंकि अल्लाह कुरान में फरमाता है हमने मोमिनीन की जानें जन्नत के बदले खरीद ली। तो ए महबूब, आप जो है इन उम्मतियों के जानों के मालिक हैं। कुरान कहता है कि आप इनकी जानों के मालिक हैं, तो आप इनकी जानों के मालिक हैं, हम जन्नत के मालिक हैं। तो आओ आकर ये सौदा देखो कि आपकी उम्मतियों की जो जाने हैं, इनके बदले जिन्होंने आपकी गुलामी इख्तियार की, उन पर हमने कैसे इनाम तैयार कर रखे हैं। आए आप देखें अबू बकर सिद्दीक का महल, आप देखें उमर फारूक का महल, आप देखें आपके वो गुलाम जिन्होंने आपकी इताअत का हक अदा किया, आपके इश्क का दम भरा, जिन्होंने आपसे सच्चा इश्क किया, जिन्होंने आपकी इताअत की, जिन्होंने आपसे सच्ची मोहब्बत की, आप आए और उनके महल देखें। इसलिए जन्नत के हर महल की पेशानी पर नाम मोहम्मद लिखा हुआ है। रब ने चाहा तो जन्नत में देखेंगे हम, रब ने चाहा तो जन्नत में दे हमारा नबी सबसे बाला आला हमारा नबी। अल्लाहु अकबर। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक गए। मस्जिद अक्सा तक पहले आसमान पर गए तो सारी कायनात नीचे, हुजूर के कदम ऊपर। दूसरे आसमान पर गए तो पहला आसमान भी नीचे, हुजूर के कदम ऊपर। सातों आसमानों पर गए तो हुजूर के कदम ऊपर, आसमान नीचे। सिदरतुल मुंतहा पर गए तो नूरी मखलूक नीचे, हुजूर के कदम ऊपर। अर्श मुअल्ला पर गए तो अर्श मुअल्ला नीचे, हुजूर के कदम ऊपर। और जन्नत पर गए तो सारी कायनात नीचे, हुजूर के कदम ऊपर। खल्क से औलिया, औलिया से रसूल, खल्क से औलिया, औलिया से रसूल, सब रसूलों से आला हमारा नबी, सब रसूलों से आला हमारा नबी। मेरे अल्लाह के महबूब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ताजदारे अंबिया, शहनशाह मदीना, वालिये दो जहां, हबीबे खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ ले जा रहे हैं और लामकाम पर वो सफर तय फरमा रहे हैं। अब क्या फरमाया कि एक हिजाब उठता है, लाखों पर्दे आते हैं, फिर वो हिजाब उठता है, फिर लाखों पर्दे आते हैं। नूर के हाले ही हाले हैं, नूर की बरसात है। उन नूर के हालों में हुजूर जब तशरीफ लिए चले जा रहे हैं, और चूंकि बिल्कुल अजनबियत है, वो तो नया जहान है, नई दुनिया है, जो किसी मखलूक की तो अकल में भी नहीं आ सकता, कोई उसको समझ भी नहीं सकता। अब थोड़ी घबराहट तो होती है नए माहौल में, चाहे कितना ही खूबसूरत माहौल हो। तो अल्लाह के रबी हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में उन्स पैदा करने के लिए क्या कहा गया? क़िफ़ या मोहम्मद, ए मोहम्मद ठहरो, इन्ना रब्बका युसल्ली, आपका रब आप पर दुरूद पढ़ रहा है। सुभान अल्लाह। और ये आवाज किस में आई? हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की आवाज में ये सदा आई। तो पता चला इंसान उसी से हासिल करता है जिससे बहुत मोहब्बत करता है। तो पता चला हजरत अबू बकर सिद्दीक और हुजूर की ऐसी दोस्ती है कि अगर गार में
انسیت و محبت ہے، اور تنہائی کے رازداں ہیں تو وہ ابو بکر ہیں، مزار میں ہیں تو ابو بکر ہیں، جب قیامت کے دن اٹھیں گے تو حضور اٹھیں گے اور پھر ابو بکر اٹھیں گے، اور جنت میں بھی حضور حضرت ابو بکر صدیق حضور کے ساتھ ہوں گے، تو وہاں حضرت ابو بکر کی آواز آئی تاکہ انسیت ہو جائے۔ یا خیر البریہ، یا خیر البریہ، قف قف یا محمد، ان ربک یصلی، آپ کا رب آپ پر درود پڑھ درود رہا ہے۔ پڑھ رہا ہے، سبحان تو پھر اللہ۔ حضور نے فرمایا التحیات، ساری تحیاتیں، التحیات للہ، التحیات للہ والصلوات، والطیبات السلام اب کیا تک؟ التحیات للہ آگے والصلوات والطیبات، والصلوات والطیبات، یہاں تک حضور نے فرمایا، یہاں تک حضور نے فرمایا، تو پھر اللہ رب العزت نے کیا فرمایا؟ السلام علیکہ۔ اب حضور نے فرمایا کہ جب اللہ سلامتی بھیج رہا ہے مجھ پر، تو اس میں اپنے اللہ کی ساری مخلوق کو شامل کروں، سارے نیک بندوں کو شامل کروں، میری امت کو شامل کروں، تو پھر آپ نے فرمایا والسلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، آپ نے سب کو شامل فرما دیا۔ اور پھر اللہ کے محبوب علیہ السلام وہاں پہنچے کہ وَبِتَّ تَرْقَى إِلَىٰ أَن نِلْتَ مَنزِلَةً، آپ نے معراج کی رات یوں گزاری کہ ترقی کرتے گئے، اور پھر قاب قوسین لم تدرک ولم ترمی، یہاں تک کہ آپ کے قرب کی انتہا اس منزل پر ہوئی جو نہ تو کسی کے ادراک میں آ سکتی ہے اور نہ کوئی اس کا قصد کر سکتا ہے۔ اور معجزہ کو معجزہ کہتے ہی اس لیے ہیں کہ وہ عقل انسانی میں نہیں آ سکتا، جس کو انسان سمجھنے سے قاصر ہے اس کو معجزہ کہتے ہیں، اور یہ حضور کا معجزہ تو پھر ہے ہی بے مثل و بے مثال۔